शदीद मुश्किल में हो, परेशानी में हो, दुख में हो, तकलीफ में हो, तो आओ मुसलमानों, आ जाओ। आज मैं आपको वो अमल बताने लगा हूं कि सख्त से सख्त, जबरदस्त से जबरदस्त और तकलीफ दे से तकलीफ दे गम आपका रब्बे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके दूर हो जाएगा। मैं हूं आपका भाई इमरान तैर और वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जुमातुल मुबारक का ये अमल है, लेकिन याद रखिए, दिल को तसल्ली दीजिए कि ये जुमा का अमल नहीं बल्कि ये रोज का अमल है। जो बंदा कहता है कि यार जुमा नहीं है तो फिर क्या करूं, तो नहीं, असर के वक्त बड़ी से बड़ी मुश्किल, बड़े से बड़ा दुख। एक बंदा मुझे कहता है कि 2 लाख रुपए चाहिए था, तुरंत, फौरी, अर्जेंट। तो मुझे बड़ी परेशानी हुई, तो मैं अपने शहर के साथ एक छोटा सा कस्बा है, वहाँ पर एक बहुत बड़े हजरत साहब थे, बहुत बड़े हजरत साहब, जो अल्लाह की रज़ा के लिए तवीज़ दम दरूद पढ़ते और आना नहीं लेते थे। हाँ, वहाँ पर एक डब्बा था जिस पर लिखा हुआ था चंदा बराए लंगर, और लंगर 2-3 टाइम खुद उसने खाया, फिर जाके वहाँ पर उसने 20 रुपये रखे। यानी कि साबित हुआ कि वो कुछ नहीं लेते, अल्लाह की रज़ा के लिए देते हैं। और जो बंदा अल्लाह की रज़ा के लिए वजीफे बताता है, उसका वजीफा याद रखिए। एक ट्रिक आपको दूं मैं कि जो बंदा आपको रब की रज़ा के लिए वजीफा बताता है, उसकी ज़बान में इतना असर होता है कि जितना एक तीर निकल जाए ना कमान से, तो जिस तरह वो निशाने पर लगता है, इस तरह असर होता है। जैसे मैं कहता हूँ कि मेरा कोई वजीफा इंशाल्लाह नाकाम नहीं होता। क्यों? क्योंकि मैं ना कभी पैसे के लिए काम किया है, ना कोई मफाद के लिए काम किया है। मैं सिर्फ चाहता हूँ कि जो बंदे मेरे वजीफे सुनते हैं, मैं दुआ भी करता हूँ और फ्री भी देता हूँ। ये देखें, फ्री तो दिया लेकिन दुआ भी दी कि मालिक तुझे कामयाब करे। इसीलिए मैं कहता हूँ कि मैं जिसको भी दुआ देता हूँ, वजीफा बताता हूँ, वो कामयाब हो जाता है। तो वो बंदा कहता है मुझे 2 लाख रुपए चाहिए था, और मैं परेशान था। फिर मुझे एक दोस्त रिक्शे पे बिठा के बिल्कुल साथ ही 2 किलोमीटर दूर, उनके शहर के बाहर देहात था, एक कस्बा था, वहाँ पर ले गया। हजरत साहब ने फरमाया कि तू परेशान है यार, 2 लाख रुपया, 2 करोड़ मांग लेता। तो फिर उसने कहा, हजरत साहब ये आप क्या कह रहे हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। दरअसल वो परेशान ही बहुत था ना। तो अब क्या हुआ जी, उस हजरत साहब ने उसको वो अमल दिया कि जुमे वाले दिन बेटा तू ये अमल कर लेना, हफ्ते वाले दिन तेरा सबब लग जाएगा। तो यकीन करें, उसने असर के वक़्त जुमे वाले दिन अमल किया, और हफ्ता तो आना बड़ी दूर की बात है, रात को इशा के ही वक़्त दरवाज़ा खटखटा और एक बंदा आया। उसने 2 लाख रुपए एक बक्स में, एक गत्ते के बक्से में, जूतों वाला बक्सा था ये, जिस डब्बे में जूते नहीं पड़े होते, इस तरह का खाली डब्बा था, उसमें 2 लाख रुपया उसे दिया। उसने कहा आप कौन है भाई, कहाँ से आए हो? तो कहने लगा हमने आपका दादा हजूर का, आपके दादे साहब के 2 लाख रुपया देने थे, तो अब वो ज़ाहिर है दुनिया में नहीं है, आप ही उनके वारिस हैं, हम आपको देते हैं। इस तरह सवाब लगते हैं। अब बंदा कहे ये कोई ड्रामाई वाक़या है, ऐसी बात नहीं है। जो बंदे यकीन करते हैं ना, रब्बुल इज़्ज़त उन्हें बगैर वजीफे के भी देता है। देखिए, देना तो किसने है? रब्बुल इज़्ज़त ने। तो अमल अब बताता हूँ, ख़ास अगर आपको अमल की इजाज़त चाहिए, वीडियो को लाइक कर दें, दैट्स इट। चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं। इमरान तैर वजीफ़ा ये हमारा नया चैनल है। और बड़े चैनल जो हैं, असनैनी वज़ाइफ टीवी, मौज मस्ती टीवी, जिन पर बताए गए वजीफ़े बिल्कुल फ्री होते हैं और बग़ैर किसी चंदे नजराने के दिए जाते हैं, और ऐसे असर करते हैं जैसे एक तलवार, नंगी तलवार नयाम से निकल के जिस्म को काट दे। तो बस हमारी यही शर्त होती है, एक कमेंट करें, एक लाइक कर दें, बस पूरी वीडियो देखें, आपको अमल की इजाज़त है। सख्त से सख्त, ज़बरदस्त से ज़बरदस्त मुसीबत में आप अगर पड़ गए हैं, आप कहते हैं कि कोई तरीका हो कि हम उससे निकल जाएं, तो आप एक छोटा सा अमल अपने पल्ले से बांध लें। आज इमरान तैर आपको तोहफा देता है कि आपने क्या करना है, 11 मरतबा दुरूद पाक कौन सा पढ़ना है, ये जो अभी मैं तिलावत करूँगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
11 مرتبہ درود پاک پڑھیں. آپ نے سمجھ لیا یہاں پر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں نماز عصر کے وقت. اور یہ جمعے کی شرط نہیں ہے، روز کریں، یعنی کہ کسی بھی دن بھی، جمعے کے علاوہ بھی کر سکتے ہیں. 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنے کے بعد آپ نے قرآن کی بادشاہ آیت جو ہر ایک چیز پر حاوی ہے، اگر یہ آیت نہ ہوتی تو جنات ہمیں کھا جاتے بغیر مرچ مسالہ لگائے. ٹھیک ہے، مرچ مسالہ لگائے بغیر کھا جاتے. وہ قرآن کی بادشاہ آیت سنیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم. بات سمجھ گئے؟ آیت الکرسی آپ نے جب بھی کوئی شدید آپ کو مشکل ہو نماز عصر کے بعد جمعے والے دن سے شروع کریں اور اس وقت تک جاری رکھیں یہ عمل جب تک آپ کی مصیبت ختم نہیں ہوتی. چند بار کے عمل سے اس طرح یہ دیکھیں، اس طرح رب کائنات آپ کی پریشانی دکھ درد آپ سے لے لیں گے اور کہیں گے بھائی اور کوئی دکھ ہے تو دے دو. جی تو اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنے کے بعد 41 مرتبہ 41 ٹائم 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں. اس کے بعد پھر ایک بار درود پاک. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ٹھیک ہے جی. اب آپ نے دعا کرنی ہے کہ رب کائنات میں تیری بندی ہوں، یا اگر آپ ہمارے بھائی ہیں تو کہیں یا اللہ میں تیرا بندہ ہوں، یا اللہ کہاں سے کس سے مانگوں، اگر تیرے سوا کوئی اور دینے والا ہے تو یا اللہ تو ہی مجھے رستہ دکھا. دیکھیں دیتا تو صرف خدا ہے، وحدہ لا شریک خدا ہے، خدا کے سوا کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکتا. یہ وظیفہ جو میں یہاں پر آپ کو بتا رہا ہوں یہ بھی اللہ کی رضا اور مرضی سے ہی بتایا جا رہا ہے، ورنہ کسی میں جرت نہیں. کوئی درخت کا پتا جو ہے وہ بھی نہیں کھڑک سکتا، گرنا تو دور کی بات ہے جب تک کہ رب دو جہاں رب العالمین کا حکم نہیں ہوتا. تو آپ رب سے کہیں مالک یہ 11 مرتبہ درود پاک اور 41 مرتبہ آیت الکرسی 41 ٹائم جو آیت الکرسی پڑھی ہے اور پھر 11 مرتبہ درود پڑھا قبول کر کے اس کے صدقے ہماری پریشانی دور فرما. بڑی سے بڑی پریشانی، بڑا سے بڑا دکھ، بڑی سے بڑی حاجت رب کائنات محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے آپ سے جدا کر دیں گے. نہیں یقین تو آزما کر دیکھیں انشاءاللہ تعالی. صدا آپ نے مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. اور آپ کہا کرو گے عمران یار پہلے عمل کیوں نہیں بتایا؟ یہ عمل اس وقت تک جاری رکھیں جب تک پریشانی آپ کی ختم نہیں ہوتی. کم از کم آپ دیکھیں 2-3 دن میں ہی آپ کی اللہ تعالیٰ پریشانی ختم فرمائے گا. پہلا دن جو شروع کریں جمعے کو کریں، اور کئی لوگوں نے 21 دن کیا، کئی نے 11 دن کیا، کئی نے 1 دن ہی کیا تو پریشانی دور ہوگی. زیادہ تر لوگ وہ ہیں جو 1 دن میں پریشانی ان کی اللہ نے ختم فرمائی. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ اس عمل سے فائدہ اٹھائیں گے. جو دعا کہتے ہیں اللہ پاک ان پر کرم فضل کی بارش فرمائے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.